बुलेटिन में सबसे पहले बात JIT की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश होने के बाद अपोजिशन ने राब्ते तेज कर दिए हैं। मुलाकातें, मशवरे, तज्जिए इस वक्त सब अरूज पर पहुंच गया है। पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ ने अहम पार्टी इजलास बुला लिए हैं। नुमाइंदा जियो न्यूज अरशद वही चौधरी ने हमें ज्वाइन किया है। अरशद, कहिएगा सियासी माहौल कैसा नजर आ रहा है मुल्क में इस वक्त? जी ज़ोहैब, बिल्कुल JIT की रिपोर्ट के बाद सियासी महाज से काफ़ी सरगर्मियां नजर आ रही हैं और ख़ास तौर पे इस्लामाबाद में जो है वो सियासी मौसम बहुत गर्म हो चुका है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी तरफ से कुछ इकदाम किए गए हैं कि उन्होंने ना सिर्फ जो है अपोजिशन लीडर से खुर्शीद शाह से मुलाकात की है, शाह महमूद कुरैशी ने, कि उनको कायल करें कि कौमी असम्बली का खुसूसी इजलास तलब किया जाए, और इसके अलावा उन्होंने डॉक्टर फारूक सत्तार जो है उनसे भी टेलीफोनिक रब्ता किया है, उन्हें भी कायल करने की कोशिश की है, और शेख रशीद जो हैं वो कल इमरान खान से मुलाकात कर रहे हैं और उन्हें इस बात पर कायल कर रहे हैं कि इमरान खान तमाम सियासी जमातों के साथ खुद रब्ता करें और उन्हें इस बात के लिए कायल करें कि ना सिर्फ जो है पार्लियामेंट में मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाए, बल्कि अगर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो हैं वो JIT की रिपोर्ट की रोशनी में अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी नहीं होते तो फिर पार्लियामेंट के अलावा तमाम जो मुतहिदा अपोजिशन है वो पार्लियामेंट से बाहर मुश्तरका तौर पर एहतजाज करे। इस हवाले से जो है वो सेनेट में एक रिक्वेजिशन भी जमा करवाई गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंटर आजम स्वाति की तरफ से इजलास बुलाने के लिए, जबकि अब अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से जो राब्ते किए गए हैं, अगर वो तमाम जमातें मिलकर रिक्वेजिशन जमा करवाती हैं कौमी असम्बली में। जानिब से अरशद वही चौधरी आप बता रहे हैं अहम मुलाकातें की जा रही हैं और पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ अहम इजलास करने जा रही है। आज ही बहुत शुक्रिया आपका अरशद वही चौधरी। एक तरफ तो अपोजिशन ने राब्ते तेज कर दिए हैं, तो दूसरी तरफ हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून ने अपोजिशन की तरफ से वजीर आजम के इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। रहनुमा नून लीग तलाल चौधरी ने अब से कुछ देर पहले मीडिया से बात करते हुए कहा कि JIT की रिपोर्ट का पोस्टमार्टम करेंगे, अवामी JIT के फैसले के बगैर कहीं नहीं जाएंगे। खुद झुकना तो दूर की बात, पिघलना तो दूर की बात, ये मुमकिन ही नहीं कि किसी की डिमांड पर, जबकि करोड़ों लोग, करोड़ों पाकिस्तानी का मैंडेट उस नवाज शरीफ के पीछे खड़ा हो, वो उस मैंडेट की तौहीन करे। नवाज शरीफ के पर लाजम है कि वो पाकिस्तान के लोगों के मैंडेट को ओन करे और उसके मैंडेट को जिस तरह अवाम चाहते हैं अमली शक्ल दे। तो इस्तीफा मांगने वाले, उसको मंजर से हटाने वाले के पास सिर्फ एक रास्ता है, वो है पाकिस्तान के लोगों के 20 करोड़ की JIT। जिस दिन वो गुनाहगार करेगी, जिस दिन वो वोट आउट करेगी, उस दिन हम बगैर पूछे घर चले जाएंगे, मगर उसके अलावा नहीं। शरीफ खानदान के खिलाफ JIT रिपोर्ट के बाद अपोजिशन में नई जान पड़ गई है। वजीर आजम पर इस्तीफे का दबाव बढ़ाने का फैसला किया गया है। शाह महमूद कुरैशी की अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह से मुलाकात हुई है और फारूक सत्तार से टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई है। इसके साथ साथ पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने के लिए दीगर जमातों से भी राब्ते किए गए हैं। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यकसा है और PTI ने स्पीकर अयाज सादिक से वजीर आजम के खिलाफ फौरी रेफरेंस भेजने का मुतालबा भी किया है। इमरान खान के खिलाफ नाअहली केस से मुताल्लिक़ अपडेट ये है कि अदालत ने इमरान खान से क्रिकेट से हासिल होने वाली आमदन की तफसीलात तलब करनी है। लंदन में फ्लैट की खरीदारी की रकम कैसे अदा की गई, इसके भी डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए हैं। मजीद जानेंगे जियो न्यूज के नुमाइंदे कंबर जैदी से। कंबर, अदालती कार्रवाई की क्या तफसील है आपके पास? जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में दोबारा इस मामले की समाअत आज हुई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान से जो वो क्रिकेट खेल के उन्होंने रकम कमाई, इस हवाले से डॉक्यूमेंट्स तलब कर लिए हैं। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि खान साहब दूसरों की चोरी की बात करते हैं तो खुद को भी एहतसाब के लिए पेश करना होगा, खुद भी उसी असूल पे कायम रहें और हमें जो है डॉक्यूमेंट्स फराहम किए जाएं। इसके साथ साथ लंदन का जो इमरान खान का फ्लैट है, जो बताया जाता है कि ऑफशोर कंपनी से खरीदा गया, चीफ जस्टिस ने कहा कि उस लंदन फ्लैट की कीमत कैसे अदा की गई, किन जराए से वो अदा की गई और किस तरह से बैंकिंग ट्रांजैक्शन के थ्रू अदा की गई या जिस भी जरिए से अदा की गई, उसके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अदालत में
पेश करें। इससे कबल अनवर मंसूर जो पीटीआई के वकील हैं वो अदालत में आज पेश नहीं हुए। उन्होंने इल्तवा की दरख्वास्त दी थी, तो चीफ जस्टिस ने काफी बरहमी का इजहार किया और कहा कि हम तो अपनी छुट्टियां छोड़कर ये केस ले रहे हैं। लेकिन अनवर मंसूर ने इलेक्शन कमीशन के जवाब में अपना जवाब दाखिल नहीं किया, जिस पर बरहमी का इजहार किया गया। फैसल चौधरी जो वकील हैं अनवर मंसूर के साथ काम करते हैं, उन्होंने बताया कि अनवर मंसूर तबीयत की खराबी के बायस जो हैं वो अमेरिका गए हुए हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि कहते हैं तो हम इमरान खान को तलब करके उनको किसी और वकील का कहते हैं। इस पर नईम बुखारी खड़े हुए और उन्होंने कहा कि अनवर मंसूर कमिटेड आदमी है, हम उनसे बात करेंगे, अगर वो वापस आ जाते हैं तो फिर उन बता दिया जाएगा, फिर अदालत उसके मुताबिक समाअत रख ले। लिहाजा चीफ जस्टिस ने कहा कि आप अपने क्लाइंट से भी इंस्ट्रक्शन ले लें, इमरान खान से यानी इंस्ट्रक्शन ले लें इस मामले पर। और अनवर मंसूर के और उमर अता बंदियाल को ने फैसल चौधरी को कहा कि आप जो है अनवर मंसूर से हमें पता करके बता दें ताकि हम फिर मामला समाअत के लिए मुकर्रर करें। अदालत ने फिलहाल जुमेरात तक जो है समाअत मुलतवी कर दी है। आज की समाअत में इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी दलाइल दिए हैं और उनका यही कहना अदालत ने समाअत जुमेरात तक मुलतवी कर दी है और अदालत ने इमरान खान से क्रिकेट से हासिल होने वाली आमदन की तफसीलात तलब की है और ये रिमार्क्स आए हैं कि खान साहब दूसरों की चोरी की बात करते हैं, खुद भी इस पर अमल करना होगा। और अब शामिल करेंगे अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह का बयान, जिन्होंने कहा है कि आज पार्लियामेंट को खतरा है, वजीर आजम ओहदे से अलहदा हो जाएं, जमहूरियत के तसलसल के लिए नवाज शरीफ मुस्ताफी हो जाएं। नवाज शरीफ ने खुद कहा था कि इल्जामात साबित हो जाएं तो इस्तीफा दे दूंगा। अपोजिशन लीडर का मजीद कहना था कि उनका मुतालबा है कि वजीर आजम अपने कहे की पासदारी करें और इस्तीफा दें। खुर्शीद शाह ने यह भी कहा कि वज़रा इदारों को बदनाम कर रहे हैं, रियासत इदारों से चलती है, शख्सियात से नहीं। इदारों के कमजोर होने से दुश्मन मजबूत हो रहे हैं। अगर हुकूमत चाहती है कि पार्लियामेंट चले तो वजीर आजम इस्तीफा दे दें। 2 जजों के फैसले के मुताबिक उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की कायम शुदा JIT के मुताबिक बड़ा क्लियरली सामने बात आ गई है कि मियां साहब खुद, सारी फैमिली और हुदैबिया को अगर ले लो उसमें शहबाज शरीफ, सारे इन्वॉल्व नजर आते हैं। अपने किए हुए वायदे के साथ मुस्तफ़ी होना चाहिए। मैं आज नहीं, मैंने हर वक्त, हर जगह पे, हर फोरम पे हमेशा ये बात की है, कल भी की थी, आज भी कह रहा हूँ और आगे भी अगर ऐसे हालात हुए कहूँगा। अहम खबर शामिल करेंगे। सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड में गड़बड़ करने के मुलजिम चेयरमैन SECP जफर हिजाजी की राहदारी जमानत मंजूर कर ली गई है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ मोना खान ने हमें ज्वाइन किया है। मोना, इससे पहले खबर आई थी कि जफर हिजाजी अदालत के अंदर ही है, बाहर नहीं आ रहे गिरफ्तारी के डर से। जो कानून से आशना नहीं है लोग, उनके लिए बताइएगा कि राहदारी जमानत क्या होती है। जी बिल्कुल, चेयरमैन SECP जफर हिजाजी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था क्योंकि FIA ने जब उनके खिलाफ मुकदमा किया तो उनको ये डर था कि अब मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा, तो गिरफ्तारी से बचने के लिए उन्होंने जमानत कबल गिरफ्तारी की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाई। कानूनी तौर पर उनका पहला फोरम स्पेशल सेंट्रल जज बनता था, लेकिन उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने इसके ऊपर इतराज लगाकर वापस किया। उनको ये कहा कि आपका जो फोरम है वो बनता है स्पेशल जज सेंट्रल, क्योंकि अगर वहां से रिजेक्ट होता है तब मामला फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आता है, इसलिए आप मुतलका फोरम में जाएं। जिसके बाद इतराज के साथ बावजूद वो इतराज के साथ उस दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। इस दौरान चेयरमैन SECP अदालत में पेश हुए और जज ने ये हुक्म दिया रजिस्ट्रार को कि वो इसके ऊपर नंबर लगाएं और समाअत से वक्फा किया गया। इस दौरान चेयरमैन SECP अदालत के अंदर ही बैठे रहे वहां पर, और उनके वकला ने इनको मशवरा दिया कि जब तक आपका अदालती हुक्म नहीं आ जाता आपको राहदारी जमानत का, आप अदालत से बाहर ना जाएं क्योंकि FIA के हुकाम आपको गिरफ्तार कर सकते हैं। राहदारी जमानत में ये होता है कि मीनवाइल अगर वो शहर के अंदर हैं और अगर वो जब यहाँ से अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकल के वो जाएंगे स्पेशल सेंट्रल जज के पास, तो मीनवाइल उनको वो गिरफ्तार नहीं कर सकते जब तक कि वो अपना मौक़िफ़ वहाँ पर अदालत में जाकर पेश ना करें। तो इस हवाले से अदालत ने 17 जुलाई तक उनको राहदारी जमानत दी है और 17 जुलाई से पहले वो वहाँ पर जो स्पेशल जज सेंटर है उसके सामने पेश हो सकते हैं। 17 जुलाई तक अदालत की जानिब से राहदारी जमानत मंजूर की गई है। बहुत शुक्रिया आपका मुना खान, आपने तफसीलन आगाह किया।
اور اہم بات یہ بھی کہ ممتاز آئینی اور قانونی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ JIT رپورٹ کے بعد وزیر اعظم کا نااہلی سے بچنا ناممکن ہو گیا ہے۔ بیرسٹر فاروق نسیم نے کہا کہ وزیر اعظم نواز شریف کی نااہلی نوچتائے دیوار ہے، استعفیٰ دے دیں تو بہتر ہے، نااہلی سے بچنا ممکن نہیں۔ فیصل چودھری نے کہا کہ سپریم کورٹ نااہلی کے علاوہ کوئی فیصلہ دے ہی نہیں سکتی، جبکہ بیرسٹر رشید رضوی نے بھی بات کی اور کہا کہ 2 ججز کا نااہلی کے فیصلے پر نظر ثانی اپیل نہ کرنا غلطی تھی۔ JIT رپورٹ سامنے آنے کے بعد پاکستان سٹاک مارکیٹ پر منفی اثرات پڑے ہیں۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران شدید مندی ہے۔ مزید جانیں گے جیو نیوز کے نمائندے اشرف خان سے۔ اشرف کہیے گا ٹریڈنگ کے دوران کتنے پوائنٹس کی کمی دیکھنے میں آئی ہے اور وجہ کیا بتائی جا رہی ہے؟ جی ابھی ٹریڈنگ کے دوران دیکھیں تو 2130 پوائنٹ کی مندی ہے، اور جو کہ یہ مندی جو صبح سے جاری ہوئی تھی وہ اب تک اس میں برقرار ہے۔ یعنی کہ جو ماہرین سے ہماری بات ہوئی ہے انہوں نے یہ کہا ہے خاص طور پر چھوٹے سرمایہ کاروں کو کہ اس وقت مارکیٹ میں نئی سرمایہ کاری نہ کریں، کیونکہ تقریباً مارکیٹ ایک دن میں ریکارڈ کمی ہوئی ہے، 4.64% کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے، اور مارکیٹ ابھی بند ہونے میں کچھ دیر باقی ہے، اور مارکیٹ ابھی بھی 2100 پوائنٹ سے زائد کی کمی دکھا رہی ہے۔ اور یہاں پہ یہ بتا رہے کہ اب تک جو ہے سرمایہ کاروں کے 430 ارب سے زائد کی رقم ڈوب چکے ہیں، اس لیے انہوں نے یہاں پہ جو چھوٹے سرمایہ کاروں کو ان کو سپورٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ مارکیٹ میں اس وقت نہ آئے۔ چھوٹے سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ میوچل فنڈ بھی نظر نہیں آ رہی ہیں اور بیرونی سرمایہ کاری بھی نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ حصے بازار میں اب تک 38 کمپنی کے شیئرز میں لوور لاک لگ چکے ہیں اور مارکیٹ میں ابھی تک کوئی ریکوری نہیں دیکھی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا اشرف خان۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کا کھیل ختم ہو گیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ مسلم لیگ نون کے پاس صرف 40 سے 41 ارکان اسمبلی رہ گئے ہیں۔ نون لیگ میں 62 ایسے ارکان ہیں جو مشرف کے ساتھی تھے۔ شیخ رشید نے پیشکش کی کہ نون لیگ میں شامل مشرف کے ساتھی واپس آ جائیں، انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ PMLN کے 188 ممبر ہیں اسمبلی میں، اس میں سے 35 میری بہنیں اور بچیاں ہیں جو کہ منتخب سیٹوں پہ ہیں، ریزرو سیٹوں پہ۔ 6 لوگ ہیں جو 6 وہ لوگ ہیں جو نان مسلم ہیں، یہ ساری 41 بن گئی ہیں، یہ رہ گئی 147۔ یہ 60 نہیں، ایک کم 60 MNA ہیں، ایک کم 60 جو مشرف کے ساتھ بھی MNA تھے۔ اس میں 9 یا 8 وزیروں اور مشیروں کا بھی نام ہے جو مشرف کے بھی وزیر تھے۔ میرے خیال میں نواز شریف کے نااہل ہونے پر مسلم لیگ، مجھے پتا ہے کہ راولپنڈی ڈویژن کے چودھری نثار نہیں، کسی اور کو، مری شری والے کو وزیر اعظم کی باتیں چل رہی ہیں، لیکن یہ مسلم لیگ کے پہلے میں 25 کہتا تھا، آج 44 MNA کہہ رہا ہوں کہ یہ گروپ بنانے کے لیے تیار ہیں۔ باقی نقشہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ جبکہ تحریک انصاف کے رہنما بابر آوان نے کہا ہے کہ JIT رپورٹ کی جلد نمبر 10 سے گاڈ فادر نکلے گا، ٹیمپرنگ کرنے والا پکڑا گیا، کرانے والے کا نام بھی سامنے آنا چاہیے۔ PTI کے رہنما نعیم الحق نے کہا کہ حکمران طبقے نے پاکستان کی دولت کو لوٹ کر ملک سے باہر منتقل کیا، ملک کی لوٹی ہوئی دولت ملک میں واپس لائی جائے۔ نعیم الحق کا یہ بھی کہنا تھا کہ آج تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی قوت بن چکی ہے۔ JIT کی رپورٹ کی بنیاد 4 اہم ترین ثبوت بنے، وہ دستاویزات کون سی ہیں جن کی تصدیق کا معاملہ JIT کی رپورٹ کی بنیاد بنا، یہ جانیے۔ JIT رپورٹ کی سمری کے مطابق جن 4 دستاویزات کی بنیاد پر تصدیق کے مرحلے سے گزر کر مشترکہ تحقیقاتی ٹیم اپنے نتائج تک پہنچی اور 4 اہم ترین ثبوت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی، وہ کچھ یوں ہیں۔ پہلا ثبوت، برٹش ورجن آئی لینڈ کی فائنینشل انویسٹیگیشن ایجنسی نے تصدیق کر دی کہ مریم نواز شریف ہی نیلسن اور نیسکول کمپنیوں کی بینیفیشل آنر ہیں۔ دوسرا ثبوت، میاں نواز شریف آف شور کمپنی FZE کیپٹل کے چیئرمین ہیں، تصدیق کی جبل علی فری زون اتھارٹی نے۔ تیسرا ثبوت، عدالت میں جمع کرائے گئے متحدہ عرب امارات کے سیلز پرچیز معاہدے جھوٹے ہیں۔ اس اہم ثبوت کی تصدیق متحدہ عرب امارات کی منسٹری آف جسٹس نے کی۔ چوتھا ثبوت، عدالت اور JIT میں پیش کیے گئے ٹرسٹ سے متعلق کاغذات یا تو غلط تھے یا ان میں رد و بدل کیا گیا، تصدیق کی فورینزک ایکسپرٹ رپورٹ نے۔
مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے مطابق یہ اہم ترین ثبوت سامنے آئے تحقیقات کے اہم ترین مرحلے میں۔ رپورٹ سمری میں بتایا گیا ہے کہ ان اہم ترین 4 ثبوتوں سے متعلق تمام معاملات عدالت کو دی گئی دستاویزات میں شامل ہیں۔ رہنما نون لیگ دانیال عزیز نے کہا ہے کہ انہوں نے JIT کی جلد نمبر 10 کے بارے میں جو کہا تھا وہ سچ ثابت ہوا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اشتہاری ہیں، انہیں الیکشن کمیشن میں کوئی جواب نہیں دینا۔ اب سے کچھ دیر پہلے میڈیا نمائندوں سے گفتگو کر رہے تھے نون لیگ کے رہنما دانیال عزیز، اور انہوں نے کہا کہ JIT کی جلد نمبر 10 کے بارے میں جو کہا تھا وہ سچ ثابت ہوا۔ دانیال عزیز کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان اشتہاری ہیں، انہیں الیکشن کمیشن میں کوئی جواب نہیں دینا۔ میں نے پہلے دن جس بدبو کی بات کی، میں آج دوبارہ اس کا ذکر کرتا ہوں۔ جو والیوم 10 سیکرٹ رکھی گئی ہے وہ بات اب منظر عام پہ آ گئی ہے، اور بالکل جس طرح میں نے آپ کو بتائی تھی اسی طرح وہ جیسے دن چڑھا ہوا ہے وہ سچ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس JIT نے خود یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ یہ جو انویسٹیگیشن ہے یہ نامکمل ہے۔ خود انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے پہلے صفحے پہ، اگر آپ دیکھیں تو جو 10ویں والیوم ہے اس کے سامنے انہوں نے آن گوئنگ لکھ دیا ہوا ہے۔ اگر یہ آن گوئنگ ہے تو اس کی سفارشات کیسے حتمی ہو سکتی ہیں؟ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے JIT کی رپورٹ کے بعد وفاقی حکومت اور وزیر اعظم میاں نواز شریف کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر استعفے میں مزید تاخیر کی گئی تو نقصان ہوگا۔ مصطفیٰ کمال نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے سربراہ فاروق ستار کو ساتھ مل کر کام کرنے کی دعوت بھی دی۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا جاوید۔ پاکستان ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ پاناما کیس کے حوالے سے نواز شریف چاہیں تو اپنا دفاع کریں، لیکن انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ پاکستان کے تمام لوگوں کی بھلائی اور بہتری کے لیے پاک سرزمین پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ JIT رپورٹ آنے کے بعد حکومت وقت کو، پرائم منسٹر کو فوراً سے پیشتر ریزائن کر دینا چاہیے، ان کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ MQM نامی برانڈ ختم ہو چکا، اب فاروق ستار کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں کہ آئیں مل کر کام کریں۔ آج جب کہ یہ ناکامی ہو گئی ہے فاروق بھائی، میں آپ کو دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہوں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیے اس شہر کے تمام زبانیں بولنے والوں کے لیے مل کر کام کریں۔ مصطفیٰ کمال نے صوبائی حکومت کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں سب سے بری حکومت سندھ میں ہے، جہاں عوام کو بنیادی سہولیات بھی میسر نہیں۔ کیمرامین الطاف حسین کے ساتھ رانا جاوید، جیو نیوز، کراچی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کہتے ہیں کہ JIT کے بکسوں میں کچھ نہیں تھا، بکسوں میں سے شیخ رشید اور عمران خان نکلے۔ نون لیگ کے رہنما کا مزید کہنا تھا کہ PTI پر پابندی لگنے والی ہے۔ عمران خان کا وکیل مان چکا ہے کہ ان کے پاس منی ٹریل نہیں ہے۔ میں نے پہلے دن جس بدبو کی بات کی، میں آج دوبارہ اس کا ذکر کرتا ہوں۔ جو والیوم 10 سیکرٹ رکھی گئی ہے وہ بات اب منظر عام پہ آ گئی ہے، اور بالکل جس طرح میں نے آپ کو بتائی تھی۔ کھیلوں کے میدان سے اچھی خبر موصول ہوئی ہے بیجنگ سے، جہاں پر پاکستان کے نسیم اختر نے عالمی انڈر 18 سنوکر چیمپئن شپ اپنے نام کر لی ہے۔ فائنل میں میزبان چینی کیویس کو 3 کے مقابلے میں 5 فریم سے شکست دی ہے۔ نسیم اختر نے ورلڈ انڈر 18 سنوکر چیمپئن شپ اپنے نام کی ہے اور پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ پاکستان کے نیشنل جونیئر چیمپئن بھی ہیں نسیم اختر، اور آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو چیمپئن شپ تھی یہ کوئی چھوٹی چیمپئن شپ نہیں تھی۔ ورلڈ انڈر 18 جس میں 48 کیویس شامل تھے اور 29 ممالک کھیل رہے تھے۔ سیمی فائنل میں زبردست طریقے سے کھیلا نسیم اختر نے اور شکست دی اسرائیل کی کیویسٹ کو، اور فائنل میں جگہ بنائی۔ فائنل میں مقابلہ تھا چائنا کے کیویسٹ سے اور اپنے نام کر لی ہے چیمپئن شپ۔ جیو کی طرف سے مبارکباد نسیم اختر کو۔ آگے بڑھیں گے اور ایک بار پھر سے سیاسی بیانات کی بات کریں گے۔ نون لیگ کے رہنما حنیف عباسی نے کہا ہے کہ JIT کے بکسوں میں کچھ نہیں تھا، بکسوں میں سے شیخ رشید اور عمران خان نکلے۔ قوم جاننا چاہتی ہے نا کہ عمران خان تمہارا لائف سٹائل، تمہارا جہازوں میں اڑنا،
تمہارا ہیلی کاپٹر کے اندر جانا، تمہارا 450 کنال کے گھر میں رہنا، تمہارا تیسرے دن چوتھے دن انگلینڈ اور یورپ کا دورہ کرنا، یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ آپ کا لائف سٹائل 1,50,000 جو انکم ٹیکس آپ نے دیا ہے اس سے ملتا جلتا ہے۔ آپ کا وکیل مان چکا ہے ہمارے پاس منی ٹریل نہیں ہے، آپ کا وکیل مان چکا ہے ہم نے فارن فنڈنگ کی ہے۔ انشاءاللہ آپ ڈسکوالیفائی ہونے بھی جا رہے ہیں اور آپ کی پارٹی پہ بین لگنے بھی جا رہا ہے۔ دو چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ وہ لوگ جو اس JIT کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ایفیلیشن ہے، پارٹیوں کے ساتھ ایفیلیشن ہے، اور ان پارٹیوں کے ساتھ ایفیلیشن کی بدولت ان پورے صندوقوں اور اٹیچی کیس میں سے عمران خان اور شیخ رشید نکلے ہیں۔ شیخ رشید اور عمران خان کیسے پہلے وہ بات کر دیتا تھا جو JIT نے آج کی ہے، کل کی ہے، یسٹرڈے کی ہے۔ اہم خبر آپ کو دیں، پاکستان تحریک انصاف نے JIT کا معاملہ سندھ اسمبلی میں اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ رکن سندھ اسمبلی خرم شیر زمان نے قرارداد جمع کرائی ہے اور اس قرارداد میں یہ کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم میاں نواز شریف عہدے سے مستعفی ہو جائیں۔ PTI کی قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف فوری طور پر استعفیٰ دیں۔ نواز شریف اور ان کے خاندان نے قوم کو گمراہ کیا۔ جس PTI کی اس قرارداد میں مزید کہا گیا ہے کہ JIT کے سوالوں کے غلط جوابات دیے گئے۔ پاکستان تحریک انصاف نے JIT کا معاملہ سندھ اسمبلی میں اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ PTI کی جانب سے قرارداد جمع کروائی گئی ہے۔ رکن سندھ اسمبلی خرم شیر زمان نے یہ قرارداد جمع کروائی ہے سندھ اسمبلی میں، اور اس کی جو تفصیل موصول ہوئی ہے اس کے مطابق وزیر اعظم نواز شریف عہدے سے مستعفی ہو جائیں۔ یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے PTI کی اس قرارداد میں۔ امیر جماعت اسلامی سراج اللہ کہتے ہیں کہ شریف خاندان آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 پر پورا نہیں اترتا۔ انہوں نے مزید کیا کہا مستعفی ہونے سے متعلق، سنیے ذرا۔ معاشی دہشت گردوں سے اور معاشی نظام کی بربادی اور اخلاقی اور مالی دہشت گرد یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ ہمارے ملک کا حکمران خاندان بھی اس میں انوالو تھا اور ہمارا حکمران بھی منی لانڈرنگ میں، ناجائز دولت سمیٹنے میں اور باہر ملک منتقل کرنے میں، اور ایک ملک نہیں، ایک ملک سے دوسرے ملک اور دوسرے سے تیسرے اور تیسرے سے چوتھے ملک منتقل کرنے میں شامل تھا۔ ہم سپریم کورٹ پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہیں۔ اب تو یہ خاندان امین اور صادق نہیں رہا، اور ہم ان ججز کے اس فیصلے کے تائید کرتے ہیں کہ جنہوں نے پہلے مرحلے پر اس امر کا اظہار کیا تھا کہ اب یہ 62 اور 63 پر پورے نہیں اترتے ہیں۔ آگے بڑھیں گے اور خبر دیں گے آپ کو سکھر سے، جہاں ضلعی انتظامیہ اور محکمہ ایریگیشن نے بیراج سے نکلنے والی نہروں پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ اس دوران علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ سرکاری ڈرائیور سمیت 2 افراد زخمی ہوئے، بتا رہے ہیں جیو نیوز کے نمائندے یاسر فاروقی۔ سپریم کورٹ کے حکم پر ضلع انتظامیہ، محکمہ ایریگیشن اور پولیس کی بھاری نفری نے ہیوی مشینری سمیت سکھر بیراج سے نکلنے والی کیلتھل، دادو اور رائس کینال کے اطراف میں قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کر کے 10 سے زائد تعمیرات مسمار کر دیں۔ آپریشن شروع ہونے کے ساتھ ہی علاقہ میدان جنگ بن گیا، جس کے نتیجے میں ایکسیویٹر ڈرائیور سمیت 2 افراد زخمی ہوئے، جبکہ آپریشن عملہ علاقہ چھوڑنے پر مجبور ہو گیا۔ مظاہرین نے سٹی بائی پاس پر ٹائر نظر آتش کر کے کراچی کوئٹہ شاہراہ کو بلاک کر دیا، جبکہ پولیس چوکی میں گھس کر توڑ پھوڑ بھی کی۔ SSP امجد شیخ نے پہنچ کر کمشنر آفس میں مذاکرات کرنے کی یقین دہانی کے بعد دھرنا ختم کرایا۔ یاسر فاروقی، جیو نیوز، سکھر۔ ابھی آپ کو خبر دیں گے، معطل کرکٹر خالد لطیف نے PCB اینٹی کرپشن ٹرائیبیونل کا بوائیکاٹ ختم کر دیا ہے۔ خالد لطیف اپنے وکیل بدر عالم کے ہمراہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی پہنچ چکے ہیں۔ نمائندہ جیو نیوز سہیل عمران نے ہمیں جوائن کیا۔ سہیل، کہیے گا سب سے پہلے سوال یہی کہ بوائیکاٹ کیا کیوں گیا تھا، کیا وجوہات تھیں اور کیوں ختم کیا گیا؟ زویب، کوئی ایک معاملہ نہیں تھا جس کی وجہ سے بائیکاٹ کیا ہوا تھا خالد لطیف اور ان کے وکیل بدر عالم نے، لیکن تمام تر بائیکاٹ جو بھی اعتراضات تھے اس کو ختم کرتے ہوئے آج خالد لطیف اپنے وکیل بدر عالم کے ساتھ یہاں پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے اینٹی کرپشن ٹریبیونل کے سامنے پیش ہوئے۔ تقریباً 1.5 گھنٹہ یہاں پر سماعت جاری رہی اور اس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں وکیل خالد لطیف
मुतलकिन का कहना था कि अब ये समाअत 26 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई है और जो भी उनकी गैर मौजूदगी में गवाहान के बयान रिकॉर्ड किए थे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उनकी कॉपी तलब की गई है और उसके बाद इसके ऊपर वो बहस करेंगे। जो कल हाईकोर्ट का फैसला आया था, डिसमिस की थी दरख्वास्त डिवीजनल बेंच ने खालिद लतीफ की, उसके खिलाफ अब सुप्रीम कोर्ट में जाने का कहा है बदर आलम ने, वकील खालिद लतीफ ने। इसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के वकील तफज्जुल रिजवी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि खालिद लतीफ केस की तमाम तर समाअत जो जितनी भी कार्रवाई थी वो अब मुकम्मल कर ली गई है। 26 जुलाई तक दोनों फ्रीकैन अपने इख्तितामी दलाइल जो हैं वो पेश करेंगे, चाहे वो तहरीरी तौर पर पीसीबी एंटी करप्शन ट्रिब्यूनल का बायकॉट खत्म कर दिया है खालिद लतीफ ने, अब वो पेश होंगे समाअत में। बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया सुहेल इमरान। अब बात करेंगे स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो की। रियल मैड्रिड स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो फुटबॉल और कमर्शियल से तो पैसे कमाते ही हैं, सोशल मीडिया से भी उनकी आमदनी कुछ कम नहीं। रोनाल्डो सोशल मीडिया से कैसे कमाते हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। रियल मैड्रिड के सुपरस्टार स्ट्राइकर रोनाल्डो, जिनकी आमदनी फुटबॉल और इश्तिहार से बेतहाशा है, सबसे अमीर एथलीट्स की फहरिस्त में लीडिंग पोजीशन पर हैं। दिलचस्प बात यह है कि रोनाल्डो सोशल मीडिया से भी अच्छी खासी कमाई कर रहे हैं। समाजी राब्ते की साइट पर उनके फॉलोअर्स की तादाद लाखों में है और इसका फायदा स्पॉन्सर्स भी काफी उठा रहे हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो इंस्टाग्राम पर एक स्पॉन्सर्ड पोस्ट की मद में $4000 समेट रहे हैं, यानी स्ट्राइकर की 5 उंगलियां घी में और सर कड़ाही में है। बात पाकिस्तान सुपर लीग की। पीएसएल के तीसरे एडिशन के लिए खिलाड़ियों के ट्रांसफर, रिलीज और ट्रेडिंग का मरहला रवां हफ्ते शुरू होगा। खिलाड़ियों की ड्राफ्टिंग नवंबर में होने का इम्कान है। पीएसएल के तीसरे एडिशन के लिए वर्कशॉप का एहतमाम नेशनल क्रिकेट एकेडमी लाहौर में किया गया, जिसमें पीएसएल के चेयरमैन नजम सेठी और तमाम फ्रेंचाइज के नुमाइंदे भी शरीक हुए। इस मौके पर छठी फ्रेंचाइज को खुशामदीद कहा गया। तमाम फ्रेंचाइज को तीसरे एडिशन के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जराए का कहना है कि फ्रेंचाइज को बता दिया गया कि खिलाड़ियों की ट्रांसफर, रिलीज और ट्रेडिंग का अमल रवां हफ्ते शुरू होगा और ड्राफ्टिंग नवंबर में मुतवक्को है। जिम्बाब्वे ने श्रीलंका को 5वें और आखिरी वनडे में 3 विकेट से शिकस्त देकर सीरीज 3-2 से अपने नाम कर ली। हम्बनटोटा में खेले गए सीरीज के फैसला कुन मैच में श्रीलंकन टीम 8 विकेट पर 203 रन बना सकी। गुनारत्ने 59 और गुनाथिलाका 52 रन बनाकर नुमाया रहे। सिकंदर रजा ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में मसकाजा और सोलोमन मायर ने 92 रन की ओपनिंग शराकत बनाकर होम टीम को मुश्किल में डाल दिया। मसकाजा 73 और मायर 43 रन बनाकर आउट हुए। मुसकंदा ने 37 रन की इनिंग्स खेली, लेकिन सिकंदर रजा ने नाकाबिले शिकस्त 27 रन स्कोर करके टीम को 3 विकेट से फातेह बना दिया। इस कामयाबी के साथ जिम्बाब्वे ने सीरीज भी 3-2 से अपने नाम कर ली।